बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ आल और मैं हूं आपका होस्ट सलमान सईद। सिगरेट यहाँ से नहीं मिलती, निकाह मस्जिद में होते हैं, कब्रें कच्ची हैं, इमाम मस्जिद फ़ैसले करते हैं और रफ़ाए आमा के काम मिलजुल कर होते हैं। जी हाँ, मैं इस वक्त मौजूद हूँ 493 ओडावाला में। आप देख सकते हैं इस वक्त हम मौजूद हैं गांव के कब्रिस्तान में। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जितनी भी कब्रें मौजूद हैं तमाम की तमाम कच्ची कब्रें हैं, कोई एक कब्र भी यहाँ पर हमें पक्की नहीं नज़र आ रही। यहाँ के लोगों का ये कहना है, ये मानना है कि जिस तरह हम समाजी इक़दार को मद्देनज़र रखते हैं इसी तरह हम मजहबी इक़दार को भी मद्देनज़र रखते हैं। आप ये देख सकते हैं ये कब्रें, ये शहर खामोशां जो बिल्कुल कच्चा है और इनमें आपको एक कब्र भी पक्की नहीं नज़र आएगी और ताहद्दे निगाह जितनी भी कब्रें नज़र आ रही हैं आप देख सकते हैं सब की सब कच्ची हैं, कोई कब्र भी पक्की नज़र नहीं आ रही, ना किसी के कब्र के ऊपर जो है वो कोई कतबा लगा है। और इससे बढ़कर मैं आपको एक बात बताऊं, यहाँ लाइन से कब्रें बनी हैं, ये एक तारीख़ रकम करती हैं। यानी वो अगली लाइन जो है वो मेरा कैमरा मैन अगर आपको दिखा सके, वो अगली लाइन जो है वो सबसे पहले फ़ौत होने वाले अफराद यानी गालबन 60s के जो लोग हैं वो मदफून हैं। उससे आगे जो है लाइनें आती हैं, जैसे जैसे अफराद अल्लाह की रहमत में जाते हैं उस तरह उनको दफन किया जाता है। ये नहीं कि आज कब्र यहाँ पर बनी और अगला फ़ौत होने वाला फ़र्द जो है वो वहाँ पर जाकर कब्र बना ले, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। गाँव के अंदर एक फ़लाही तंजीम मौजूद है जो कि गरीब अफराद, मुस्तहिक अफराद की मदद करती है। इसके अलावा गांव के टूटे फूटे रोडों की मुरम्मत करती है। इसके साथ साथ फ़ौत शुदगान अफराद जो हैं उनके घरों में उनको फैसिलिटेट करती है। इसके अलावा और बहुत कुछ होता है इस फ़लाही तंजीम के अंडर। इस वक्त हम मौजूद हैं गाँव की मस्जिद में। कहा यह जाता है कि इस मस्जिद का ना तो कोई नाम है और ना ही इस मस्जिद का किसी मसलक के साथ ताल्लुक़ है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं इस मस्जिद के इमाम हाफिज़ मोहम्मद अमीन साहब। मुझे ये बताइएगा सबसे पहले कि इस मस्जिद का किसी भी मसलक से कोई ताल्लुक़ नहीं, क्या वजह इसकी? मसलक से ताल्लुक़ ना होने का मतलब ये है कि इस मस्जिद पे लिखा नहीं हुआ है कि ये मस्जिद फ़लाँ मसलक की है। हर मसलक का आदमी यहाँ आकर नमाज़ पढ़ सकता है, इबादत कर सकता है। यहाँ सिर्फ़ इस्लाही मज़ामीन और कुरान व सुन्नत की सही तालीम पेश की जाती है। हाफिज़ साहब मुझे गांव के हवाले से बताएं, गांव इतना वेल मैनेज आखिर कैसे हुआ? इसकी तारीख़ क्या है? कब्रें कच्ची हैं, निकाह मस्जिद में होते हैं, कोई धूम धड़का नहीं होता, कोई धमा चौकड़ी नहीं होती, इतना वेल मैनेज्ड और इस्लामी इक़दार और समाजी इक़दार ये आखिर कैसे हुआ, कैसे ये मुमकिन पाया? असल में यहाँ अरसा दराज से मदरसा कायम है, तो मदरसा की वजह से यहाँ हर वक्त जय्यद उलमा मौजूद रहते हैं। शुरू से ही तकरीबन 90 साल हो गए हैं यहाँ इदारा कायम हुए। तो इस इदारे में उस वक्त से बड़े बड़े जय्यद उलमा पढ़ाते रहे हैं। तो जब इतने उलमा मौजूद हों एक मस्जिद में तो फिर लोगों की तरबियत पे कुछ ना कुछ असर पड़ता है कि अगर इन लोगों को कोई बात दीनी लिहाज से समझा दी जाए कि ये बात सही है या यूँ कहें कि ये शरीयत के लिहाज से ज़रूरी है तो ये लोग उस पे अमल करते हैं। यही वजह है कि ये जिन बातों का आपने तज़किरा किया है वो बातें इस गांव में पाई जाती हैं और कोई मुखालफत या मुज़ाहमत भी नहीं है। हमारे गांव की हदूद में जब कोई दाखिल होता है तो वो ख़ुद ब खुद अपने गाड़ी की मौसीकी बंद कर देता है जो इस इलाके से वाक़फ़ है, और गांव से गुज़रता है तो फिर जाकर चलाता है। अगर रास्ते गांव में चलाए तो उसको रुकावट करने वाले कोई ना कोई मिल जाते हैं जो पूछते हैं क्यों चलाते हैं। उनको समझाया गया कि निकाह मस्जिद में होना सुन्नत है, इसमें सादगी भी है, फ़जूल रस्मों से परहेज़ हो जाता है, बाजमात नमाज़ पढ़ के बावज़ू हो के जो निकाह होगा ज़ाहिर है बरकत वाली चीज़ होगी। आपका कहने का मतलब ये है कि लोगों से ये जबरन नहीं करवाया गया, उनको एजुकेट किया गया। बिल्कुल एजुकेट किया, हत्ता कि ये सिगरेट वगैरह के मामले में भी लोगों का जहन साजी की गई है कि सिगरेट ये नशे की इब्तिदा है। जो सिगरेट नहीं पीता वो नशा नहीं करेगा,
یہاں عموماً کوئی فائرنگ والی لڑائی نہیں ہوتی ہے. اختلاف تو ہو سکتا ہے، وہ بھائیوں میں بھی ہو جاتا ہے، آپس میں لڑ پڑتے ہیں، لیکن بس زیادہ زبانی لڑائی ہوتی ہے. زبانی لڑائی ہوگی، زیادہ ہوا، کوئی دول دپا ہو گیا، اس کے بعد پھر ان کی صلح کروا دی جاتی ہے یہیں. اگر بالفرض کوئی غصے میں تھانے چلا جاتا ہے تو تھانے کو اپیل کی جاتی ہے کہ آپ ان کو واپس بھیج دیں، ہم ان کی صلح کروا دیں گے. بات کا لب لباب میرا جہاں تک خیال ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں سے یہ جبرن نہیں کروایا جاتا، ان کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے، جس کی بنیاد پر وہ اسلامی اور سماجی اقدار کو اپنائے ہوئے ہیں. گاؤں کے جنرل سٹور پر ہم موجود ہیں اور یہاں سے ہم پتہ کریں گے اور یہ چیک کریں گے کہ کیا سگریٹ یہاں سے واقعی نہیں ملتی. تو آئیے ذرا ہم دیکھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیپسٹن یا کوئی گولڈ لیف سگریٹ مل جائے گی؟ بھئی یہاں پہ کوئی بھی سگریٹ نہیں ملتی، پورے گاؤں کا یہ متفقہ فیصلہ ہے. کیوں اتنی بڑی آپ کی دکان ہے، سگریٹ نہیں ملتی؟ اس لیے کہ پورے گاؤں کا متفقہ فیصلہ ہے کہ یہاں پہ ہم سگریٹ گاؤں میں کسی دکان پہ بھی نہیں رکھتے. کیا وجہ اس کی، کیوں نہیں رکھتے؟ متفقہ فیصلہ کیا ہوا ہے. کس لیے کیا متفق؟ اس لیے کیا ہوا کہ اس سے بچے جو ہے نا وہ متاثر ہو رہے تھے، وہ نشے کی طرف آ رہے تھے، اور اس وجہ سے یہ لوگوں نے مل کے، بڑوں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر شام کو گاؤں کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، بیٹھتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، مختلف موضوعات پر تبصرے کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں گاؤں کے لمبردار صاحب. جناب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. جی یہاں پر بیٹھنا آپ کا کیسا ہے؟ یہاں پر کیا کرتے ہیں آپ یہاں پر بیٹھ کے؟ ویسے گلاں ملیاں جڑیاں، کسی دی صلح، کسی دا کچھ ہمیں چلتا ہے جی سسٹم. مجھے یہ بتائیے گا گاؤں کا اتنا مربوط نظام یہ آخر کیسے ہے؟ یہ جی ساڈی ساروں نال زیادہ ساڈے حافظ صاحب دی محنت ہے جی، وہ کرتے ہیں جی. ٹھیک ہے نا گل جی. ہاں جی، وہ بزرگاں دی ریت چلتی آ رہی ہے جی، بھی مطلب باہر نہیں، تھانے کچہری نہیں جانا، اتھے بیٹھ کے فیصلہ کرنا. ساڈے جڑے دادے سی انہاں دا آپس چ یہ جہا معاملات بہت اچھے سی. ہاں جی. کسی کا کوئی جھگڑا وغیرہ ہو جائے تو وہ آپ ڈیل کرتے ہیں؟ تقریباً کرتے ہیں. صحیح ہے. یہاں پر مجھے یہ بتائیے گا کہ یہاں پر کوئی چوری چکاری یا اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے یہاں پر؟ بہت کم، نہ ہونے دے برابر جی. پیرا کھڑتے ہیں نا اسی پنڈ پیرا نکلتا تقریباً 16 بندیاں دا. آپ کے پیرے کی ٹیم بنی ہوئی ہے آپ کہہ رہے ہیں؟ نہیں پورے پنڈ دے ہی مثلاً یہ ہوندا ہے بھی اس گلی چو اج 4، کل اس گلی چ، پھر اس گلی 4، اس کر کے جی. یہ آپ مل جل کر کرتے ہیں مل سب؟ جل کے پیرا دیتے ہیں جی. زبردست. تو یہاں پر مطلب یہ ہمارے ساتھ بزرگ حضرات بھی ہیں اور بچے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، سارے یہاں پر شام کو یہی روٹین ہے آپ کی، آپ یہاں پر آ کر اس طرح سے بیٹھتے ہیں؟ ہاں جی تقریباً شام نو مختلف لوگ بیٹھ جانے آ کے جی. اسی آپ تو بیٹھنا ہی بیٹھنا ہوں. کوئی ساڈے بزرگ ہیں، معاذ حنیف صاحب یا عزیز اللہ صاحب، جو کوئی بھی ہے مثلا بیٹھ جاتے ہیں جی، اپنی گفتگو کرتے رہتے ہیں پنڈ دی جی. ہمارے گاؤں میں شادیاں جو ہیں وہ بڑی سادگی سے ہوتی ہیں، کوئی ٹول ٹمکا نہیں ہوتا، نہ کوئی فائرنگ ہوتی ہے. جو بارات آنے آتی ہے باہر سے اس کو بھی سمجھایا جاتا ہے یہاں آپ نے کوئی فائرنگ وغیرہ نہیں کرنی ہے. اور شادی میں جب نکاح کا ٹائم ہوتا ہے تو مسجد میں کیا جاتا ہے. ہر نماز کے بعد جب کبھی بارات آتی ہے وہ نماز کے بعد آ کر نکاح کیا جائے گا. یہ تھی وہ خصوصیات جو اس گاؤں کو، اس قصبے کو دوسرے قصبوں سے منفرد کرتی ہے. ناظرین میں اب آپ سے اجازت چاہوں گا، لیکن اجازت سے پہلے میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. بہت جلد آپ کے سامنے اگلی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم.